बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको रात को बताया था कि इन्होंने काबीना का इजलास बुलाया हुआ है और उस काबीना के इजलास के अंदर एक जो चीज़ है वो इमरान खान के हवाले से उनके ऊपर और उनकी पार्टी के ऊपर पाबंदी लगाना भी उसके एजेंडे में शामिल है। अब डेवलपमेंट इस वक्त ये है कि इस्लामाबाद के अंदर शहबाज शरीफ की जेर सदारत जो है वो काबीना का इजलास शुरू हो गया है और अब काबीना इजलास के ऊपर क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाई जाएगी, ये इस वक्त सबसे बड़ी खबर है। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ को कलअदम करार देने के हवाले से चीजें हो सकती हैं, तो इस्लामाबाद में किसी भी वक्त ऐलान मुतवक्के है। उसकी वजह यह है कि अली अमीन गंडापुर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मोहसिन नकवी ने भी इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मोहसिन नकवी को यह कहा गया कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले फिर आ गए तो आप क्या करेंगे। तो उन्होंने कहा जी ठीक है जी, फिर आ जाएं, लेकिन दोबारा आते हैं तो आ जाएं, जिसका मतलब यह है कि इनके पास उनका कोई हल नहीं है। फिर चूंकि इस बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि तफसीलात बताई जाए, तहरीक इंसाफ का दावा है, इंटरनेशनल मीडिया जो रिपोर्ट कर रहा है, तो इस सारी सूरत हाल के अंदर मोहसिन नकवी कहते हैं जी अगर कोई गोली चली होती तो ये पूरी दुनिया में वावेला करते। इनके पास कैमरे थे, कहाँ हैं वीडियोस, वो दिखा दें। और उसके साथ ही मोहसिन नकवी ने कहा जी अफगानिस्तान के शहरियों को इस्लामाबाद में रहने के लिए एनओसी लेना होगा 31 दिसंबर के बाद। उसके बगैर अफगान शहरी इस्लामाबाद में नहीं रह सकेंगे। आपको पहले किसने कहा कि अफगान शहरियों को आप जो है वो एनओसी के बगैर रहने दे, या कोई कहता है अगर कोई रह रहा था तो ये आपकी नालायकी और आपसे जवाब तलब होना चाहिए, बजाय इसके कि आप दूसरों को शहर छोड़ने, एनओसी लेने या 31 दिसंबर की डेडलाइंस दें। ये तो आपकी नालायकी थी और आपसे पूछा जाना चाहिए। और फिर मोहसिन नकवी कहते हैं जी जब से ये भागे हैं प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि 33 लाशें एक अस्पताल में हैं, पता नहीं कितनी कहाँ है। ये सुबह से अस्पतालों के चक्कर लगा रहे हैं और लाशें ढूंढ रहे हैं। ये मुझे बता दें कि किसी पुलिस एहलकार के हाथ में गन थी। मैं मोहसिन नकवी साहब के गोश गुजार सिर्फ इतनी बात करना चाहता हूँ कि वो जो इतना कह रहे थे कि हम तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो है वो अदालत जाएंगे, आप जरूर अदालत जाएं, आपको किसी ने रोका नहीं है। लेकिन आखिर एक जो लिस्ट सर्कुलेट हुई चले उसकी तरदीद आ गई, लेकिन उसमें एक नाम था अनीस शहजाद का, और अनीस शहजाद सत्ती की नमाज जनाजा जो है वो कोटली सतिया के इलाके में हुई है, उनकी तदफीन कर दी गई है, उनकी तस्वीर है। सवाल यह है कि अगर वहां पे कुछ नहीं हुआ तो ये अनीस शहजाद सत्ती जो तहरीक इंसाफ के कारकुन है, उनकी जान कैसे गई है और उनकी ये तदफीन, ये सब कुछ कैसे हुआ है। तो अब आप छोड़िए तहरीक इंसाफ को, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है उन्होंने ये मुतालबा किया था और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने ये कहा था कि आप इस मामले की जुडिशियल इंक्वायरी कराइए, और जुडिशियल इंक्वायरी कराइए। और इस जुडिशियल इंक्वायरी के बाद उन्होंने जो मोहसिन नकवी हैं उनके इस्तीफे का भी मुतालबा किया था। अच्छा, फिर मोहसिन नकवी से पूछा गया कि बुशरा बीबी के खिलाफ मुकदमात हैं तो आप क्या उनको गिरफ्तार करेंगे। तो उनका जी आप देखें आगे क्या करते हैं। यानी एक तो आपने करना यह है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगा लेंगे, और पाबंदी का यकीन अब इसलिए है कि जी हमने सुप्रीम कोर्ट के अंदर आईनी बेंच बना लिया है, और आईनी बेंच अब ज़ाहिर हुकूमत के वोटों से बनता है, हुकूमत की मेजॉरिटी के साथ बनता है। जिस तरीके से आपने 8 जजेस को सिंध हाई कोर्ट में बाईपास किया और 9वें को आपने उसमें ऐड किया के आगा साहब को, तो अब हुकूमत कहती है, पीपल्स पार्टी जो कल चंद दिन पहले तक कह रही थी हमारे तहफुजात है, उनके तहफुजात यही थे कि हमें मर्जी का आईनी बेंच दो, मर्जी का आईनी बेंच या कि मर्जी के जजेस चाहिए। तो वो उनको यकीन है, जिस तरीके से आज खैबर पख्तूनख्वा के जो सरकारी वकील थे उन्होंने कहा आईनी बेंच को कि आप इस मामले को टेकअप कीजिए, तो उन्होंने कहा नहीं जी ये मामला सिरे से हमारे सामने है ही नहीं, तो हम इस मामले को टेकअप क्यों करें। तो उस बुनियाद के ऊपर इन सबको यकीन है कि अगर हम पाबंदी लगा भी लेंगे तो अब तहरीक इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ नहीं मिलेगा। और आज यही गंडापुर कह रहे थे कि हमें अदालतों से भी इंसाफ नहीं मिल रहा। और जरा इनका अंदाजा लगाइए कि ये कर क्या रहे हैं। कर ये रहे हैं कि वो एक और जो हीरा ना, जिस तरीके से मोहसिन नकवी एक हीरा है और फैसल वावड़ा एक हीरा है, एक गवर्नर सिंध का लगाया हुआ है कामरान टिसोरी, वो भी एक हीरा है। मजे की बात यह है कि जो तय पाया था वो ये था कि नून लीग ने अपना गवर्नर लगाना था। ये सारे हीरे चूंकि नुमाइंदे किसी और के हैं तो उनको भी हटाया नहीं जा सका। तो वो क्या कह रहे थे, वो कह रहे थे जी हमारा जादूगर यानी मोहसिन नकवी कामयाब हो गया है और इनकी जादूगरनी यानी बुशरा बीबी के मुतालिक कह रहे थे वो फेल हो गई है। जब आप इस किस्म के अल्फाज और इस किस्म के मस्खरे आपने इतने अहम ओहदों के ऊपर बिठाए हुए हूं तो फिर आप क्या संजीदा बात कर सकते हैं किस हवाले से। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं,
جہاں بہت ساری باتیں ہیں، تحریک انصاف کے لوگ اپنی قیادت کے اوپر بھی سوالات اٹھا رہے ہیں. ان میں سے ایک پنجاب کو لے کے ہے، اور پنجاب کو لے کے یہ ہے کہ پنجاب کہاں پہ تھا، پنجاب کی لیڈرشپ کہاں پہ تھی. اگر وہاں پہ ان کو پیچھے ہٹنا پڑا تو کیا پنجاب سے ایسے قافلے لے کے گئے؟ میں نے خود آپ کو بتایا تھا کہ اگر 4 لین کا رستہ ہے تو 1 لین کھلی ہوئی تھی، ناممکن نہیں تھا. اگر آپ کے پنجاب اسمبلی میں 100 ایم پی ایز ہیں، 100 ایم پی ایز 100 بندہ لے کے جاتا نا جناب، تو 10-15 ہزار بندے چلے جاتے ہیں یہاں سے. لیکن آپ وہ بھی کر نہیں پائے. اب ان کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پنجاب کی قیادت ہے ان کو استعفے دینے چاہیے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر یہ احتجاج کامیاب نہیں ہوا یا اس طرح سے پریشر بلڈ نہیں ہو پایا تو اس کا مطلب بڑا سادہ ہے. اس کا مطلب سادہ اس لیے ہے کہ آپ جو ہے پنجاب سے وہ پریشر بلڈ نہیں کر پائے. اگر آپ نے پنجاب سے پریشر بلڈ نہیں کیا تو پھر آپ مان لیجئے کہ آپ پنجاب کے علاوہ تحریک ظاہر ہے کتنا کوئی ہوگا، آپ کا سپورٹ لائن تو پنجاب ہونی چاہیے تھی. لیکن آپ پنجاب والے نہ حماد اظہر نظر آئے، وہ اتنی ایک فوٹیج نظر آئی کہ کسی دریا کے اندر سے جو ہے وہ کشتیاں لے جاتے ہوئے نظر آئے. لاہور میں آپ کوئی ایسی تحریک پیدا نہیں کر پائے جس کی بنیاد کے اوپر یہ کہیں کہ حکومت کو کوئی غیر معمولی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا ہے. ہاں ایک بات ضرور ہے، وہ تحریک انصاف کو مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ وہ لاڑکانہ میں پریس کانفرنس کر رہے تھے اور انہوں نے اسلام آباد میں جو پرتشدد واقعات ہوئے ہیں، مولانا فضل الرحمان نے تحریک انصاف کا مخالف ہونے کے باوجود اصول پہ کھڑے ہو کے انہوں نے اس چیز کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ میں جو اسلام آباد میں پرتشدد واقعات ہیں ان کی مذمت کرتا ہوں اور ہمارے اداروں کو الیکشن سے دور ہونا ہوگا تبھی عوام کو سکون آئے گا. لیکن اب وہ تو یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اداروں کو الیکشن سے دور ہونا ہوگا، لیکن وہ الیکشن سے دور کیسے ہوں گے اور عوام کو تب سکون آئے گا، اس حوالے سے کوئی نظر نہیں آ رہا. ان کا جو آج کے حالات ہیں وہ 8 فروری کی وجہ سے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ 8 فروری کو جو لوگوں کا مینڈیٹ ہے وہ ان کو نہیں دیا گیا، اور ان کا کہ کیا تمام تر انتظامات کے باوجود ڈی چوک آنے دیا گیا، کیا خون ریزی کا راستہ دیا گیا. یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ نے یہ جو سب کچھ کیا اور لوگوں کو آنے دیا، کیا اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ وہ ڈی چوک آئیں اور اس کے بعد آپ یہ سارا کھیل کھیلیں؟ تو میرے خیال سے یہ سنجیدہ واقعات ہیں اور یہ حساس واقعات ہیں. سب یہ جو بات بھی کر رہے ہیں تو ان کو سوال اٹھانا چاہیے. اور یہ کر کیا رہے ہیں؟ جس طرح محسن نقوی اور کل یہ کہہ رہے تھے جی وہ جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں نا انہوں نے ٹیئر گیس چلائی ہے جی، وہ تو خیبر پختونخوا حکومت کی ہے. اب جی خیبر پختونخوا پولیس کے پاس جو آنسو گیس شیلز کا سٹاک ہے اس کا جائزہ لینے کا فیصلہ کیا ہے. پھر آپ آئی جی اسلام آباد جو ہے آج اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے اور پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے اسلحہ کہا کہ یہ ہم نے اسلحہ برآمد کیا. اللہ کے بندوں کو ہوش کو عقل کو ہاتھ مارو. وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کی جان گئی اور ان کے پاس اسلحہ تھا، تو انہوں نے کہاں اسلحہ استعمال کیا ہے؟ کچھ کوئی فوٹیجز دکھا دے. اب آپ وہ دکھا رہے ہیں ایک سی سی ٹی وی فوٹیج ہے، اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں کہاں لکھا ہوا ہے تحریک انصاف کے لوگ ہیں؟ تو پتہ نہیں ان بابو کو کب عقل آئے گی. اب اگلی خبر جج صاحب کے حوالے سے ہے. عمران خان کے 9 مئی کے حوالے سے جو 8 مقدمات ہیں جن کی پہلے سماعت ہونی تھی 30 تاریخ کو، پھر ارلی ہیئرنگ کی درخواست دی تو عدالت نے منظور کی اور 27 کو ہوئی. آج اس کے اوپر سماعت ہوئی. حکومتی دلائل مکمل ہونے کے بعد جو 8 مقدمات ہیں ان کی ضمانت کی درخواست کے اوپر آج دن میں تقریباً کوئی 1-1:30 بجے کے آس پاس فیصلہ محفوظ کیا گیا. اور اس کے بعد جو ہے ہمیں بتایا گیا کہ جی جج صاحب فیصلہ لکھنا شروع ہو گئے ہیں. ہم گھنٹوں سے انتظار کر رہے ہیں کہ عمران خان کے جو مقدمات ہیں ان کی ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ سنایا جائے. اطلاعات یہ ہیں کہ جج صاحب فیصلہ لکھی جا رہے ہیں، تو جج صاحب خدارہ فیصلہ سنا دیں. لیکن کورٹ رپورٹرز کی اسیسمنٹ ہے کہ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان کو ضمانت دیں گے، شاید ایسا فیصلہ نہ آئے. جو میں نے کورٹ رپورٹر سے معلومات لی ہیں ان کے مطابق نہ صرف شاید عمران خان کی ضمانت کو مسترد کر دیا جائے بلکہ جنہوں نے ضمانت دی ہے ان کے خلاف بھی کچھ لکھا جائے. تو اگلے چند گھنٹے ہیں، اس حوالے سے انتظار کر لیتے ہیں، پھر معاملہ آ جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.